अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पॉलिटिकल इनसाइट में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, जब से सोशल मीडिया आया है, मालूमात तक एक्सेस जो है बहुत आसान हो गई है। आप जब चाहें हर किस्म की मालूमात तक एक्सेस ले सकते हैं, लेकिन इस मालूमात की बहुतात में आप ये आइडेंटिफाई कर पाते कि कौन सी मालूमात ठीक हैं या गलत हैं, कौन सी खबर जो है वो फेक है या रियल है, और इसके इतने नुकसान उठाना पड़ते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। आज हमारे साथ इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए मौजूद हैं उमर फारूक साहब। उन्हें अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच। सर कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? आई एम फाइन। सर ये बताइएगा कि फेक न्यूज़ का मामला क्या है और किस हद तक ख़तरनाक हो सकती है अगर इसको हम चेक ना करें और ऐसे ही मालूमात शेयर कर दी जाए तो किस हद तक ये नुकसानदेह हो सकता है? फारूक साहब, ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक आपने आज प्रोग्राम में लिया और इसकी ज़रूरत भी थी कि इस चीज़ को लोगों को आगाह किया जाए इस बारे। जी बिल्कुल। फेक न्यूज़ जैसा कि इसके नाम से वाज़ेह है, फेक का मतलब जाली है, न्यूज़ खबरें। तो फेक न्यूज़ का मकसद ये होता है कि किसी जाली इंफॉर्मेशन को न्यूज़ बना के बेसिकली पेश किया जाए। और आजकल फेक न्यूज़ का कारोबार इस हद तक बढ़ गया है सोशल मीडिया के ऊपर कि आपने देखा होगा पिछले दिनों इंग्लिस्तान में किस तरह हंगामे फूट। हाँ जी बस। और फसादात इतने बड़े कि वहाँ पे रहने वाली जो मुस्लिम फैमिलीज़ हैं उनकी ज़िंदगियों को ख़तरा महसूस हुआ। कई ऐसे आर्टिकल्स मेरी नज़र से गुजरे अखबारों में जिसमें मुस्लिम फैमिलीज़ ने फियर शो किया है कि हम लोग ख़तरे में महसूस कर रहे हैं, और ये सारा कुछ एक फ़ेक इन्फॉर्मेशन की बेस पर। तो आप इससे अंदाज़ा लगाइए कि फ़ेक इन्फॉर्मेशन किस कदर ख़तरनाक साबित हो सकती है कि ना सिर्फ आपको जान के लाले पड़ सकते हैं बल्कि फसादात जो हैं हुकूमत के आउट ऑफ कंट्रोल भी हो सकते हैं। अच्छा, मुझसे बताइएगा कि फेक न्यूज़ को चेक करने का तरीकाकार क्या है? मतलब एक आम शहरी के तौर पर हम कह जाने कि मालूमात दुरुस्त है, सही है, और हमारी जिम्मेदारी क्या बनती है इस हवाले से? फेक न्यूज़ के हवाले से मैं चंद एक चीज़ें या गुजारिशात आपके लिए पेश करना चाहूँगा। वो ये कि सबसे पहले तो अगर कोई ख़बर आपकी नज़र से गुजरी है कि आप उस ख़बर की तहकीक कर लिया करें। सबसे पहले तो चेक करें उस ख़बर का सोर्स क्या है। अगर तो कोई सोर्स क्रेडिबल है, लाइक जिस तरह हमारे बड़े अच्छे अखबारात हैं नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे, आप अगर उनकी कोई ख़बर देखेंगे तो बहुत कम गलत साबित होती है क्योंकि उनके जर्नलिस्ट फील्ड्स में मौजूद होते हैं। वो खुद इस चीज़ को चेक करते हैं और बाकायदा तहकीक करके उस चीज़ को ख़बर बनाया जाता है। तो इसी तरह जब भी आप कभी सोशल मीडिया पे कोई चीज़ पढ़ें या आप व्हाट्सएप ग्रुप में आपको कोई चीज़ मौसूल हो तो आप देखें उस खबर के साथ क्या सोर्स लगा हुआ है। अगर सोर्स लगा हुआ है तो उस सोर्स की क्रेडिबिलिटी चेक कर लेंगे। अगर आप क्रेडिबिलिटी चेक कर लेंगे उसके बाद आप अगर उसके अंदर कोई तस्वीर शामिल है तो उस तस्वीर को भी चेक करने की क्रॉस चेक करें, उसको क्रॉस चेक की जा सकती है प्लेटफॉर्म पे है या नहीं है, किस क्या। बहुत सारी ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जिस पे अगर आप पिक्चर अपलोड करें तो वो आपको उस पिक्चर की असल वो बता देगा कि ये ओरिजिनेट कहाँ से। हाँ जी। क्या ये क्लिप तो नहीं हुई हुई, क्लब तो नहीं हुई हुई। उसके अलावा बाकी आप ये कर सकते हैं, कुछ इंसान खुद से भी तहकीक कर सकता है। और फिर इससे होगा क्या, अब फॉर एग्जांपल अभी मैं देख रहा था कि फेक न्यूज़ जो है या वो जो ऐसी इंफॉर्मेशन है वो लोगों को मोबिलाइज करने में बड़े काम आते हैं। बिल्कुल। कैपिटल हिल पे जो अटैक हुआ था, मैं उसकी हिस्ट्री पढ़ रहा था, उसमें ऐसा हुआ था कि एक बात जो थी उसका एको इतना रेजोनेट हुआ कि लोग असेंबल होकर सारे कैपिटल हिल पे पहुंच गए। इसी तरह 2011 में भी ऐसा ही हुआ था। इंग्लैंड में रॉयट्स इरप्ट हुए थे और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की वजह से लोगों को इकट्ठे होने का बहुत मौका। और लीबिया में जो वाक़या हुआ था, वो जो रेडियो वाला था, उसकी वीडियो वायरल हुई थी, तो वहाँ पे सोशल मीडिया जो है बहुत बड़ा इम्पैक्ट जो है होता है इसका चीज़ों के ऊपर। सोशल मीडिया की ये बात बिल्कुल आपकी ठीक है कि सोशल मीडिया जो है बेसिकली लोगों को असेंबल करता है। अब फॉर एग्जांपल जिस वक्त ये ट्यूनीसिया में ये हंगामे स्टार्ट हुए थे जी। और एक पब्लिक आउटरीच क्रिएट हुआ था, तो वो बेसिकली एक व्हील बोरो वाला आदमी था, उसको किल हुआ था वो, और उसके अगेंस्ट एक पब्लिक ओपिनियन जनरेट हुई और फिर सोशल मीडिया के ज़रिए वो चीज़ फैलती गई, हैशटैग्स बने, ट्विटर पे ब्लॉगर्स ने लिखा, तो वो चीज़ कहीं से कहीं तक पहुँच गई। अच्छा उमर साहब, पाकिस्तान के तनाज़ुर में बात की जाए अगर, तो पाकिस्तान के एस्पेक्ट में कितना ख़तरनाक है ये? अगर देखा जाए तो अभी जो कल उन्होंने अरेस्ट किया है एक बंदा, वो पाकिस्तानी निकला है और उसके एक छोटे से फेल से, एक छोटी सी मालूमात देने की वजह से और पूरे बरतानिया में आग लग गई। वहाँ पर मुजाहरे हो गए, वहाँ पर नस्ली फसादात हो गए, तो पाकिस्तान की बदनामी का बायस बना, इतना कुछ मामला गलत हुआ ये। तो पाकिस्तानी इदारे भी इस हवाले से कुछ सोच रहे हैं, कुछ करने के हवाले से क्या आप? जी फारूक साहब, आपने बड़ी अच्छी चीज़ की तरफ पॉइंट आउट किया। बदकिस्मती कह लें हमारी कि जब उन्होंने न्यूज़ सोर्स ढूंढने की कोशिश की
تو وہ لاہور میں ایک لڑکا ہے فرحان جو ہمیں نیوز کے ذریعے پتہ لگا ہے، تو وہاں تک آ کے بات پہنچی اور بقول اس کے اس نے جو کہا ہے وہ یہ کہا ہے کہ مجھے آئیڈیا نہیں تھا میری نیوز اتنی وائرل ہو جائے۔ بہرحال اب وہ نیگیٹو تو ہے نا، بیسیکلی انیتھیکل تو ہے نا، بالکل اگر اس نے چاہے آئیڈیا تھا یا نہیں تھا، اس سے ویری انیتھیکل۔ دیکھیں ایک بات تو یہ تو ثابت ہو جاتی ہے نا کہ وہ لڑکا جو کچھ کر رہا تھا اس کو پتا تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں، ٹھیک ہے نا، اور وہ انفارمیشن آگے کسی نے پک کی، اس انفارمیشن کی بنا پہ یہ ثابت ہوا کہ جی جس نے کل کیا ہے بچیوں کو وہ کوئی مسلم ہے، تو مسلمس کی زندگی وہاں خطرے میں آ گئی۔ اب وہ لڑکا اس وقت تحویل میں ہے اداروں کی اور وہ تحقیق کر رہے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس چھوٹی سی حرکت کی وجہ سے دونوں ملکوں کے تعلقات کتنے کشیدہ ہوں گے۔ اب اس میں لیگل بیٹلز بھی شامل ہوں گی، بہت ساری چیزیں شامل ہوں گی۔ تو یہاں پہ ہمیں بھی ایک چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ اگر کوئی چیز ہمیں پتہ لگے تو ہم پہلے تحقیق کریں، کریڈیبل سورس ہے یا نہیں۔ جی ہمارا اسلام بھی یہی کہتا ہے، ہمارا اسلام بھی یہ کہتا ہے۔ دوسرا فاروق صاحب، آپ جس چیز کی طرف اشارہ کر رہے تھے گورنمنٹ آف پاکستان کا، ابھی پچھلے دنوں ہم لوگ فائر وال کا بہت ذکر سن رہے ہیں، اس کا پرپس بھی جو ابھی تک سامنے آیا ہے وہ یہی ہے کہ انفارمیشن جو ہے فلٹر ہو۔ ظاہر سی بات ہے اس میں فیک نیوز کو بھی دیکھا جائے گا، پروپیگنڈا نیوز کو بھی دیکھا جائے گا۔ فیک نیوز کا ایک پرپس یہ بھی ہوتا ہے کہ پروپیگنڈا کریٹ کیا جائے تاکہ لوگ جو ہے پینک ہو جائیں اور وہ فالس انفارمیشن کو نیوز بنا کے پیش کیا جائے۔ ابھی کل ہی ہمارے جو سولجر ہیں، ہمارے جو سپہ سالار ہیں، وہ فرما رہے تھے کہ سوشل میڈیا پہ جو پروپیگنڈا کریٹ ہوتا ہے اس سے بچانا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اسلام بھی کہتا ہے پہلے تحقیق کر لیا کرو کسی بھی خبر کی۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ اگر ہم نے اس چیز پہ طریقے سے قابو نہ پایا تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ ہر انسان دوسرے کے سامنے ہتھیار لے کے کھڑا ہوگا۔ تو بہتر یہ ہے کہ اس چیز پہ یہی قابو پا لیا جائے اور بلا تحقیق نہ بات آگے کی جائے نہ اس پہ یقین کیا جائے۔ وہ صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کا۔ ناظرین، ایک واقعہ شیئر کرتا چلوں آپ کے ساتھ۔ ایک گاؤں میں ایک بار ایسا ہوا کہ ایک شور مچا لوگوں کی طرف سے۔ ایک بندے نے کہا کہ کتا کان لے گیا میرا، اور کتا آگے بھاگ رہا تھا۔ لوگوں نے کیا کیا، اس کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیا، کتے کے پیچھے۔ دیکھا دیکھی تمام لوگ پیچھے بھاگنا شروع ہو گئے، کسی نے کس کو دیکھا، کسی نے اس کو دیکھا۔ اب پورا ایک جمع غفیر کتے کے پیچھے بھاگ رہا ہے۔ کسی عقل مند شخص نے دیکھا، پوچھا ہوا کیا ہے، اس نے کہا یہ کتا کان لے گیا ہے۔ تو اس نے کہا بھائی پہلے کان تو چیک کر لو کان ہے یا نہیں ہے۔ دیکھا تو کان وہی موجود تھا۔ تو بغیر تحقیق کے لوگ بھاگنا شروع ہو گئے اور پورا اتنا کا وہاں ایک فرسٹریشن کریٹ ہو گئی۔ تو پہلے آپ چیک کریں کہ کتا کان لے گیا بھی یا نہیں لے گیا، کتے کے پیچھے مت بھاگا کریں۔ اس کی وجہ سے ہم نے بہت نقصان اٹھایا ہے۔ ابھی کچھ عرصہ پہلے سوات میں واقعہ ہوا کہ ایک بیچارے شخص کو، ٹورسٹ کو زندہ جلا دیا گیا موب کی طرف سے۔ وہ بھی فالس انفارمیشن تھی، اس کی طرف سے مبینہ بے حرمتی ہوئی یا نہیں ہوئی، لوگوں نے تحقیق نہیں کی اور بس پل پڑے اس پہ اور اس کا زندگی کا خاتمہ کر دیا۔ تو یہ چیزیں ہماری سوسائٹی کے لیے بہت نقصان دہ ہیں۔ کوئی چیز سامنے آئے پہلے تحقیق کریں، پہلے جانیں کیا یا واقعی ایسا ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے، اپنی ذمہ داری کا ثبوت دیں۔ اور یہ بہت ضروری چیز ہے، آج کل بہت ضروری چیز ہے۔ جس طرح لوگوں کے جذبات ہیں، لوگ اگریشن میں ہیں، یہ بہت لازمی چیز ہے کہ آپ پہلے چیزوں کو تحقیق کریں، پھر اس پہ ایکشن لیں اور کیا دیکھیں آپ کو ایکشن لینا بنتا بھی نہیں بنتا۔ متعلقہ اداروں کو رپورٹ کریں جو اس چیز کے مجاز ہیں، پھر اس کے بعد اپنا قدم اٹھائیں۔ انشاءاللہ امید ہے کہ آپ جو ہے اپنے معاشرے کو سیو کرنے میں اپنا اہم کردار ادا کریں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ شکریہ۔